अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन और सामईन, हम अपने चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं, आपका खैर मक़दम करते हैं। आज हम पढ़ना शुरू करते हैं तशहुद। हमारे जो स्टूडेंट हैं तलाल और उमर, उनके साथ पढ़ रहे हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जैसे बहुत लोग अत्तहियात पढ़ते हैं तो उसको सही तरीके से अदा नहीं करते, ना उस तरीके से अल्फाज निकालते। तो हमें तरीके के साथ पढ़ना, कैसे उसका हक जैसे है। अत्तहियातु, अत्तहियातु। अब इसमें गलतियां क्या होती हैं? अत्तहियातु ऐसे लोग बोल देते हैं। अत्तहियातु, अत्तहियातु लिल्लाहि, लिल्लाहि। अत्तहियातु लिल्लाहि, अत्तहियातु लिल्लाहि। वस्सलावातु, वस्सलावातु। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु। वत्तय्यिबातु, वत्तय्यिबातु। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात। अस्सलामु अलैका, अस्सलामु अलैका। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु अस्सलाम, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु अस्सलाम। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु वरहमतुल्लाहि, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु वरहमतुल्लाहि वबरकातुह, वबरकातुह। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु वरहमतुल्लाहि वबरकातुह, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अस्सलामु अलैना, अस्सलामु अलैना वअला, वअला। अस्सलामु अलैना वअला अस्सलामु अलैना वअला इबादिल्लाहिस्सालिहीन, इबादिल्लाहिस्सालिहीन। अस्सलामु अलैना वअला इबादिल्लाहिस्सालिहीन, अस्सलामु अलैना वअला इबादिल्लाहिस्सालिहीन। अस्सलामु अलैना वअला इबादिल्लाहिस्सालिहीन, अस्सलामु अलैना वअला इबादिल्लाहिस्सालिहीन। अशहदु, अशहदु अल्लाह इलाहा, अल्लाह इलाहा। अशहदु अल्लाह इलाहा अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाहु, इल्लल्लाहु। अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाहु अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु। व अशहदु, वअशहदु अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वअशहदु अन्न, अन्न
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده عبده ورسوله. ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. تمام زبان کی عبادتیں اللہ ہی کے لیے ہیں، اور بدنی عبادتیں اور مالی عبادتیں بھی سلام ہو تم پر اے نبی، اور اللہ کی رحمت اور اس کی برکتیں سلامتی ہو ہم پر اور اللہ کے نیک بندوں پر۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں۔ صدق اللہ العلی العظیم، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔ جزاک اللہ خیر۔ دوستوں، اگر ہماری چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ آپ شیئر کیا کریں اپنے دوستوں میں، رشتہ داروں میں، احباب میں، تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں، اس سے مستفید ہو سکیں۔ انشاءاللہ تعالی اس کا اجر آپ کو بہت زیادہ ملے گا۔ شکراً، جزاک اللہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔